हव्वा की एक और बेटी पर तशद्दुद, ग्रीन टाउन में शौहर का बीवी पर तशद्दुद का एक और वाकया सामने आ गया। दो बच्चों की मां सोनिया बीबी पर शौहर के तशद्दुद का शिकार, बहन ने भागकर शौहर से जान बचाई, मुतासरा लड़की के भाई का इल्जाम, पुलिस पर भी तआवुन ना कर पाया। मशीन से मेरे बाल उतारे, मेरी उंगली तोड़ ली, मेरे कान का पर्दा फट गया, मुझे बिल्कुल सुनाई नहीं दिया। अस्मा तशद्दुद केस, स्टोरी में नए इंकशाफात, जालिम शौहर फैसल डाकू भी निकला। शौहर पर बीवी पर तशद्दुद और सर मुड़ने के इल्जाम में गिरफ्तार फैसल के लाहौर के थानों में डकैती की आड़, मुकदमा दर्ज। मुजरिम के खिलाफ थाना सत्तू कतला, जौहर टाउन, कला गुजर सिंह, डिफेंस और काहना में मुकदमा दर्ज। शौहर डाकू बीवी डांसर, शौहर के तशद्दुद का शिकार खातून अस्मा की डांस की वीडियो वायरल। वीडियो में अस्मा अजीज को रक्स करते देखा जा सकता है। अस्मा अजीज हाई रूफ गाड़ी में साथियों के साथ महवे रक्स हैं। तीन रोज में खवातीन पर तशद्दुद के तीन वाकयात, मियां बीवी के झगड़े का एक और केस मंजरेआम पर, शादबाग में अनीला मुबशर पर खावंद और सास का मुबैना तशद्दुद, ससुराल के चार साल से तशद्दुद कर रहे हैं, रस्सियों से बांधकर तशद्दुद किया जाता है, मुतासरा खातून का इल्जाम, वजीर आला से नोटिस लेने की अपील। हेर के इलाके में गैरत के नाम पर जवान साला लड़की कत्ल, मकतूला को वालिद अशरफ ने छुरियों के वार करके कत्ल किया। मुलजिम वारदात के बाद थाने में पेश होकर गिरफ्तारी दे दी, लाश पोस्टमार्टम के लिए मुर्दा खाने मुंतकिल। कत्ल या खुले मेन होल में गिरने से हलाकत, इकबाल टाउन के इलाके बदर ब्लॉक में गटर से 5 साल बच्चे की लाश बरामद, अजान 2 माह कबल लापता हुआ था, लवाहिकीन ने इकबाल टाउन थाने में अगवा का मुकदमा दर्ज कराया था। एसपी इकबाल टाउन का जाय वकूआ का दौरा, बच्चे की लाश मुर्दा खाने मुंतकिल, पोस्टमार्टम के बाद मौत की वजूहत सामने आएंगी, पुलिस हुकाम। कैंप जेल से फरार कैदी गिरफ्तार, जेल हुकाम के मुताबिक कैदी को कैंप जेल मुंतकिल कर दिया गया, मुलजिम को जेल हुकाम के हवाले नहीं किया गया था, मुलजिम की तफसीलात भी अभी तक जेल रजिस्टर्ड में दर्ज नहीं की गई थी। कॉलेज असातिज़ा का धरना 5वें रोज में दाखिल, कौम के मामारों के मसाइल सुनने कोई ना आया, पंजाब भर के कॉलेजेस में तालीमी निजाम मुतासिर, ज़िला इंतजामिया भी मुजाहिरीन को मनाने में नाकाम, चेरिंग क्रॉस की स्ट्रीट लाइट्स बंद कर दी, मुजाहिरीन अंधेरे में डूब गए। पैफ पार्टनर स्कूलों का एक बार फिर एहतजाज का इंदिया, पैफ स्कूल्स के दाखिलों पर पाबंदी खत्म की जाए, वेलफेयर स्कूल्स को टैक्स फ्री करार दिया जाए, सदर पैफ पार्टनर स्कूल एसोसिएशन मियां शब्बीर, मुतालिबात पूरे ना हुए तो पंजाब भर के स्कूल बंद करने की धमकी। वजीर आला पंजाब उस्मान बुजदार का ठौकर नियाज बेग के करीब आर्जी पनाहगाह का दौरा, कमरे किचन और बाथरूम्स भी देखे, वजीर आला पनाहगाह में कायम करने वाले लोगों में घुल मिल गए, लोगों से फर्दन फर्दन हाथ मिलाया, वजीर आला ने लोगों के साथ जमीन पर बैठकर रात का खाना भी खाया, लोगों के मसाइल भी पूछे, वजीर आला कहते हैं हुकूमत की मुकम्मल तवज्जो मुस्तहिक अफराद पर है, लोगों पर कोई एहसान नहीं बल्कि ये उनका हक है। शहर में मास ट्रांजिट सिस्टम मुतारिफ करवाने का ख्वाब चकनाचूर, ऑरेंज लाइन ट्रेन खुड्डे लाइन, पर्पल और ब्लू लाइन ट्रेन भी साइड लाइन, बुजदार सरकार ने 2 मेगा मंसूबों की फाइलें बंद कर दी, मास ट्रांजिट अथॉरिटी को मंसूबों में पेशरफ्त से रोक दिया गया। रिलीफ नहीं तकलीफ, रिकॉर्ड तोड़ महंगाई के लिए हो जाएं तैयार, बिजली और गैस के बाद पेट्रोल पंप भी गिराने की तैयारी, 1 अप्रैल से पेट्रोल मसनूआत 11 रुपए फी लीटर तक महंगी होने का इम्कान, पेट्रोल की कीमत में 11 रुपए 92 पैसे इजाफे की सिफारिश, ओगरा ने समरी तैयार कर ली, नून लीग ने पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफे की समरी के खिलाफ करारदाद पंजाब असेंबली में जमा करा दी। सिंध हुकूमत का कौमी मालियाती वसाइल की तकसीम पर तहफुजात का इजहार, आमदन और वसाइल से कम फंड्स दिए जाने का शिकवा, वसाइल की तकसीम में कराची की अहमियत को सामने रखने का मुतालबा, वजीर खजाना असद उमर की जेर सदारत कौमी मालियाती अवार्ड से मुतालिक इजलास,
وزیر اعلیٰ سندھ اجلاس میں نہ آئے، سندھ حکومت کے بعد دیگر صوبے بھی ڈٹ گئے۔ صوبائی حکومتوں کا فاٹا کے لیے اپنا حصہ دینے سے انکار، فاٹا کے فنڈز کے لیے وفاق خود کوئی طریقہ کار تلاش کرے، صوبائی حکومتوں نے وفاقی وزیر خزانہ کو بتا دیا۔ بجٹ سے قبل این ایف سی اوارڈ تشکیل نہیں پائے گا، صوبوں کا حصہ کم نہیں کیا جا سکتا۔ بلاول بھٹو کا وفاق سے فنڈ نہ ملنے کی بات سیاسی اعتراض ہے، کسی صوبے کی جانب سے کوئی ٹھوس اعتراضات نہیں آئے۔ وزیر خزانہ کی اجلاس کے بعد میڈیا سے گفتگو، بولے این ایف سی اوارڈ کی تشکیل آئی ایم ایف سے مذاکرات سے مشروط ہے، صرف پنجاب کا نہیں پورے پاکستان کا خزانہ خالی ہے، آنے والے دنوں میں بہت بڑی خوشخبریاں ہیں۔ وزیراعظم عمران خان کی آج لاہور آمد، انتظامیہ کی پھرتیاں، سڑکیں لش پش کرنے کے لیے دن رات ایک کر دیا۔ دو سال سے ٹوٹی ریلوے اسٹیشن کی ملحقہ سڑکوں پر پیچ ورک مکمل، بوڑھ والا چوک کا منظر ہی بدل گیا، کھڈے غائب۔ شملہ پہاڑی کے اطراف کی سڑکوں کی بھی مرمت، بجری اور تارکول سے گڑھے بھر دیے۔ وزیراعظم کل ریلوے اسٹیشن پر جناح ایکسپریس ٹرین کا افتتاح کریں گے۔ صفائی کمپنی بھی متحرک، شہر کو چمکانے کا کام تیز۔ یوم صفائی پر عملے نے لکشمی چوک فوڈ اسٹریٹس میں کئی علاقوں کو چمکا دیا۔ ایم ڈی ایل ڈبلیو ایم سی کا مختلف مقامات کا دورہ، شہر میں 13,000 ٹن سے زائد کوڑا اٹھانے کا دعویٰ، عوامی شکایات کو فوری حل کرنے کا عزم۔ نواز شریف کے علاج کا معاملہ، شریف میڈیکل سٹی میں سینئر ڈاکٹرز پر مشتمل ایمرجنسی رسپانس ٹیم قائم۔ ایمرجنسی رسپانس ٹیم میں 24 گھنٹے شفٹ میں کام کریں گے ذاتی معالج ڈاکٹر عدنان۔ شریف میڈیکل سٹی کے ڈاکٹرز کا ذاتی عمرہ میں چیک اپ، بلڈ پریشر اور شوگر لیول چیک کیا۔ ڈاکٹرز کی نواز شریف کو ادویات جاری رکھنے کی ہدایات۔ پاکستان میں طبی سہولیات کا فقدان ہے، ہسپتالوں میں ڈاکٹرز کم، مریض زیادہ ہیں، شعبہ صحت کی بہتری کے لیے بہت کام کرنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان میں میڈیکل کالجز کی شدید کمی ہے، عوام کو ریلیف دینے کے لیے ہنگامی بنیادوں پر کام کر رہے ہیں۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کا یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب میں تقریب سے خطاب۔ سرکاری ہسپتالوں میں جعلی ڈاکٹرز کا انکشاف، محکمہ صحت نے خبردار کر دیا۔ جعلی ڈاکٹر گاؤن پہن کر سٹیتھوسکوپ لگا کر بھی پھرتے ہیں، مریضوں کو نجی ہسپتال میں جانے کے لیے مجبور کرتے ہیں۔ محکمہ صحت پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ کیئر نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، ہسپتالوں میں ڈاکٹر اور دیگر عملے کے لیے کارڈ پہننا لازم قرار۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سردار شمیم خان کا بڑا فیصلہ، اربوں کروڑوں روپے سے متعلق ٹیکس کیسز 2 ماہ میں نمٹانے کا حکم۔ گورنر اسٹیٹ بینک نے بھاری رقم والے کیسز کے فیصلے نہ ہونے پر تشویش کا اظہار کیا تھا۔ ٹیکسز کیسز کی روزانہ کی بنیاد پر سماعت کے لیے احکامات جاری۔ عمران خان مرد قلندر ہیں، انہوں نے صوبائی خود مختاری میں دخل اندازی نہیں کی۔ وزیراعظم نے احساس پروگرام شروع کیا، پہلے نعرے ہوتے تھے اب کام ہوگا، تنخواہوں اور مراعات کا بل وزیراعظم نے پسند نہیں کیا۔ وزیر اطلاع شمسان بخاری کی پلاک سینٹر میں میڈیا سے گفتگو۔ کثیر المنزلہ عمارتوں میں آگ بجھانے کے آلات چیک کرنے کا معاملہ، ڈی جی ایل ڈی اے امنہ عمران خان کا گلبرگ میں مختلف کثیر المنزلہ عمارتوں کا دورہ، واسا اور ٹیپا کی ٹیمیں بھی ہمراہ۔ زنوا مال، نشاط ہوٹل اور فتح سٹور میں ہائیڈرنٹ سسٹم کی چیکنگ، فائر ہائیڈرنٹ کا عملی مظاہرہ کیا گیا، پانی کے پریشر کا بھی جائزہ۔ امنہ عمران خان کی 7 روز میں کثیر المنزلہ عمارتوں میں انتظامات کو بہتر بنانے کی ہدایات۔ جب تک نصاب بہتر نہیں ہوگا ہم کچھ نہیں کر سکتے، 3 تعلیمی سسٹم کے باعث ہمیں قوم نہیں بن پا رہے، اگر ایک قوم بننا ہے تو ہمیں قومی کریکولم بنانا ہوگا۔ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کا یونیورسٹی آف لاہور میں تقریب سے خطاب۔ وزیر ہائر ایجوکیشن راجہ یاسر ہمایوں کہتے ہیں
जामियात की रैंकिंग सिस्टम को बेहतर बनाना होगा, ऐसा तरीका अपनाना होगा ज्यादा लोग ग्रेजुएट हो सकें। दूध में मिलावट, सेहतमंद पंजाब के हुसूल में रुकावट, डेयरी सेफ्टी टीमों की शहर के दाखिली और खारजी रास्तों पर नाकाबंदी, शहर समेत सुबह भर में 6361 लीटर मिलावटी दूध तलब कर दिया गया। बल्दिया उज़्मा की 63 गाड़ियां गैर रजिस्टर्ड निकली, डायरेक्टर वर्कशॉप के मुताबिक 124 गाड़ियों में से 63 के कागजात ही मौजूद नहीं। बल्दिया उज़्मा ने गैर रजिस्टर्ड और खटारा गाड़ियों को नीलाम करने का फैसला कर लिया। गवर्नमेंट गर्ल्स कॉलेज समनाबाद में साइंसी मेला, तालिबात की जानिब से तैयार करदा मॉडल्स की नुमाइश, जदीद टेक्नोलॉजी से बनाई मसनूआत, तलबा की कमाल महारत का मुंह बोलता सबूत। ताजपुरा स्कीम में जश्न मिलाद अली की मुनासबत से शाम कलंदर का अहतमाम, महफिल शाम कलंदर में कवाल आबिद अली मेहर, साईं खावर अली, शाहिद अली, रिदा शाह समेत। हजरत मादूलाल हुसैन के 431वें सालाना उर्स, दरबार और मुल्हिका इमारतों की तजीनों आरायश खुशनुमा लाइटिंग से सजा दिया गया, उर्स की तकरीबात का आगाज आज से होगा, अकीदतमंदों की दरबार पर आमद का सिलसिला जारी। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ लैंग्वेज आर्ट एंड कल्चर में हजरत मादूलाल हुसैन के उर्स की मुनासबत से तकरीब, लोक फनकारों की मादूलाल हुसैन के कलाम पर शानदार परफॉर्मेंस। और जीलानी पार्क, फूलों से महक उठा खुश रंग के फूल, बाहर की आमद का पता बताने लगे हर सू सुर्ख सफेद और नीले पीले फूलों की चमक दमक, शहरी जॉग पर जॉग फूलों की नुमाइश देखने के लिए आने लगे।